अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो में साल 2021 और साल 2022 के उन ब्लॉकबस्टर ड्रामास को दिखाया जाएगा जिन्होंने व्यूअर्स के दिलों पर राज किया। अब ये ड्रामास इस कदर फेमस हो चुके हैं कि नाम लेने की ज़रूरत ही नहीं रहती, जस्ट एक किरदार का नाम लें और आपके जहन में ड्रामे का नाम क्लिक हो जाएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल शहनाई 2021 का एक पाकिस्तानी ड्रामा है जिसका प्रीमियर 18 मार्च 2021 को एयरवाई डिजिटल पर हुआ। अहमद भट्टी आई ड्रीम एंटरटेनमेंट की इस प्रोडक्शन को डायरेक्ट कर रहे हैं। मरकज़ी किरदार रमशा खान और अफान वहीद अदा कर रहे हैं। ड्रामे में आप देख सकेंगे कि मीर बुरबक की शादी इनके वालिदैन के कंट्रोल में है। वो इन दोनों का एक दूसरे से निकाह करना चाहते हैं, लेकिन दोनों किसी और से प्यार करते हैं। फिर वो दोनों मिलकर प्लान करते हैं कि हम अपने पेरेंट्स को सब ठीक है कहेंगे, लेकिन पसे पर्दा हम शादी को तुड़वाने की कोशिश करेंगे। मीरब को बाद में वो लड़का रिजेक्ट कर देता है जो इसे पसंद करता था। बख को पसंद करने वाली लड़की से भी उसे धोखा मिलता है, लिहाजा बहुत से मोड़ और रोलर कोस्टर के बाद वो शादी करते हैं। यानी इसका मतलब कि पेरेंट्स गलत फैसले नहीं करते। ड्रामा सीरियल ये न थी हमारी किस्मत एक ब्लॉकबस्टर सीरियल है। सैयद अली रज़ा उसामा की हिदायतकारी में बनने वाले इस ड्रामे को 6 सिग्मा प्लस प्रोडक्शन और नेक्स्ट लेवल एंटरटेनमेंट ने प्रोड्यूस किया था। इसकी हिदायत सैयद अली रज़ा उसामा ने दी हैं। ये न थी हमारी किस्मत की ड्रामा निगार सैयदा सीमा मुनाफ हैं। इस ड्रामा सीरियल में मुनीब भट्ट, हिरा मानी, नूर हसन और आयजा अवान ने अदाकारी की है। ये उन दो बहनों की कहानी है जिनके एक ही घर में गैर मुतवक्के तौर पर शादी हो जाती है। इनको दरपेश मुश्किलात को बहुत ही सादा अंदाज में दिखाया गया। मुंतहा बड़ी बहन एक अच्छी तालीम याफ्ता लड़की है। एक अमीर आदमी से शादी करने के बाद अलिशबा छोटी बहन का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है, लेकिन हर मोड़ पर कुछ इस तरह से कांटे उगते हैं कि हमेशा ज़िंदगी की आसानी की ख्वाहिश पूरी नहीं हो पाती। ड्रामा सीरियल पहली सी मोहब्बत। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल पहली सी मोहब्बत एक ब्लॉकबस्टर ड्रामा था। शहरयार मुनव्वर और माया अली ड्रामे के मरकज़ी किरदार हैं। इस ड्रामे में रक्शी और असलम का प्यार और हिज्र दिखाया गया। मुसन्निफ़ा फ़ायज़ा इफ्तिखार ने इस कहानी में बहुत मेहनत की और हिदायतकार अंजुम शहजाद ने राइटर के अल्फाज को ज़िंदा किया। ये ड्रामा एयरवाई डिजिटल पर 23 जनवरी 2021 को डेब्यू हुआ और अब इसे साल के टॉप 10 पाकिस्तानी ड्रामास में शुमार किया जाता है। कहानी का प्लॉट बचपन के दो दोस्तों के गिर्द घूमता है जो बड़े होकर इश्क करने लगते हैं, ताहम इनकी मोहब्बत को इनके ख़ानदान ने मुस्तरद कर दिया था। इन पर लाइफ इनको दोबारा एक मौका देती है, लेकिन वह इस मौके को भी खो देते हैं। इन्हें लगता है मोहब्बत का गोल्डन पीरियड गुजर चुका है, अब एक दूसरे के बगैर रहा जा सकता है। ड्रामा सीरियल सफ़र तमाम हुआ हम टीवी पर नशर किया गया। इसकी कहानी दिल छू लेने वाली है। ड्रामे का शुमार ब्लॉकबस्टर ड्रामास में होता है। पहले किस्से ये ड्रामा ख़ानदानी मोमेंट्स को एक मुनफरिद अंदाज में पेश करता है जो हमारी दिलचस्पी को बढ़ाता है। रिजा सामीन की तवज्जो हासिल करने वाला पहला किरदार है। वो भोली भाली और एक मासूम सी लड़की है। रिजा के वालिद ने दूसरी शादी करके ख़ानदान से कट ऑफ कर दिया था। वो अपने दूसरे भाई के बच्चे अनुष्य की देखभाल भी करती है और एक आदमी जो इनके साथ रहता है लेकिन एक मूसीकार है जो जज्बाती और ज़हनी तौर पर तवाइफ कल्चर से मुंसलिक है। इन सब की कोलैबोरेशन से एक मास्टरपीस ड्रामा बना है जो आपको यकीनन पसंद आएगा। ड्रामा सीरियल क़यामत 2021 का एक ब्लॉकबस्टर ड्रामा है। इसकी कहानी खूबसूरत नौजवान लड़की के बारे में है जिसकी ज़िंदगी के इंतखाब से इसके आसपास के लोग मुतासिर होते हैं। जैसे कि इसके करीब तरीन लोग मुसलसल एक ही गलती करते हैं, इसके मुस्तकबिल को ख़तरे में डाल देते हैं, मगर वो अपनी मामला फहमी से तमाम मसाइल को हल करती है। इफ़रा अपने वालिदैन और बड़ी बहन समरा की तरह लोअर मिडिल क्लास से है। इफ़रा और समरा के वालिदैन इस वक्त मुश्किल में पड़ जाते हैं जब इफ़रा के चचा मुख्तार अपने बेटे राशिद की शादी में समरा से हाथ मांगते हैं। घर वाले समरा से मशवरा किए बगैर इसकी शादी पर राज़ी हो जाते हैं, लेकिन शादी के फ़ौरन बाद राशिद समरा के साथ बदसलूकी करता है, यहाँ तक कि वो एक अलमनाक वाक़े में फ़ौत हो जाती है और इफ़रा को इसके नताइज का सामना करना पड़ता है। ड्रामा सीरियल अमानत दिल को छू लेने वाली दास्तान है। अमानत एक मोहब्बत की कहानी है। अमानत की कहानी रोमानवी जज्बात और सस्पेंस से भरी हुई है।
یہ ایک رومانٹک کہانی پر مبنی ہے جس میں گھریلو تنازعات اور جھگڑوں کو دکھایا گیا۔ عروہ حسین اور عمران عباس کی غیر معمولی اداکاری اس ڈرامے کے معمہ میں اضافہ کرتی ہے۔ عمران عباس ڈرامہ سیریز امانت میں انوکھا نیا کردار نبھا رہے ہیں۔ ڈرامے کی ہدایت کاری شاہد شفایت نے کی تھی اور ڈرامہ سیریل امانت کی کاسٹ میں عمران عباس، عروہ حسین، صبور علی، ہارون شاہد سرہا اصغر، بابر علی اور سائمہ قریشی شامل تھے۔ یہ ایک خاندانی ڈرامہ ہے جس میں محبت، رومانس اور دیگر وہ تمام عناصر ہیں جنہیں ناظرین ہمارے ڈراماز میں دیکھنا چاہتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل پھانس ایک اور زبردست ڈرامہ ہے جو جنسی زیادتی سے متاثرہ خاتون کی حقیقی کہانی پر مبنی ہے۔ ڈرامہ سیریز کے مرکزی کردار سمیع خان یعنی کہ سمد، زارا نور عباس یعنی زیبا، شہزاد شیخ یعنی کہ ساحل ہیں۔ 5 کو پہلی قسط پر 5 ملین سے زائد ناظرین ملے۔ یہ سال کے 10 پاکستانی ڈراماز میں سے ایک ہے۔ ساحل نے اس ڈرامے میں زیبا کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا تھا، لیکن کسی نے زیبا پر یقین نہیں کیا کیونکہ ساحل ایک ذہنی مریض تھا۔ ساحل کی ماں اور بہن حفصہ کو بعد میں معلوم ہوا کہ وہ ایک مجرم تھا جس نے زیبا اور دوسری ملازمہ پر بھی حملہ کیا، لیکن وہ اسے سپورٹ کرتی رہیں۔ پر زیبا نے آخرکار تمام دنیا سے لڑ کر اپنا انتقام لے ہی لیا۔ ڈرامہ سیریل بدذات بلاک بسٹر ڈرامہ بدذات کا پریمیئر 2 مارچ 2022 کو جیو ٹی وی پر ہوا تھا۔ مصباح نوشی نے اسکرین پلے لکھا اور سراج الحق نے اس کی ہدایت کاری کی۔ سیریز کے مرکزی کردار عمران اشرف اور عروہ حسین ہیں۔ سیریل کی پہلی قسط جس دن نشر کی گئی تھی اسی دن رائٹر کو اللہ نے شادی کے بہت سالوں بعد اولاد نرینہ سے نوازا۔ ڈرامے کی کہانی ایک بڑے مشترکہ خاندان کے گرد گھومتی ہے جس کے الجھے ہوئے خاندانی روابط کی وجہ سے ہر کوئی اپنی زندگی کے بارے میں ناراض اور غیر محفوظ رہتا ہے۔ ولی ایک شاندار پرسنالٹی رکھنے والا نوجوان ہے جو بدتمیز اور ایگوئسٹک ہونے کی شہرت رکھتا ہے۔ دانیال ولی کی شخصیت پر رشک کرتا ہے اور اسے بدنام کرنے یا ان کا مذاق اڑانے کے لیے ہر حد تک جانے کو تیار ہے۔ عنایہ ایک خوش اخلاق خاتون ہے جو اپنی ماں کے ساتھ شادی پر جاتی ہے۔ وہاں یہ تینوں ملتے ہیں تو لو ٹرائنگل کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوتا ہے جو دیکھنے میں بہت ہی دلچسپ ہے۔ ڈرامہ سیریل سنگ ماہ ہم ٹی وی پر لانچ کیا گیا۔ اس ڈرامے نے چند ہفتے پہلے ہی ملک بھر میں لوگوں کو اپنی طرف کھینچ لیا تھا۔ مختلف وجوہات کی بنا پر یہ ڈرامہ سیریل کسی دوسرے ڈرامے کا کمپیٹیٹر ہے ہی نہیں۔ سنگ ماہ کی ایک خاص بات عاطف اسلم کا ٹیلی ویژن اسکرین پر پہلی بار آنا ہے۔ یہ نہ صرف اس منصوبے کی کمان میں ہے بلکہ اس کا انچارج بھی ہے، یعنی کہ وہ ڈرامے کا ہیرو ہے۔ پاکستان کے شمالی مغربی قبائلی علاقوں کی ثقافت اور عادت کو بھی اس ڈرامے میں دکھایا گیا۔ یہ سیریز ان رازوں کے گرد گھومتی ہے جو اس وقت کھلتے ہیں جب ایک نوجوان ہلمند یعنی کہ عاطف اسلم اپنے باپ کے قتل کا بدلہ لینے کا فیصلہ کرتا ہے۔ نعمان اعجاز نے بطور حاجی مرجان کے ہلمند کے سوتیلے باپ ساویار نعمان اعجاز، بطور حکمت خان ہلمند کا چھوٹا بھائی سمیہ ممتاز بطور سارنگا اور ہلمند کی ماں ثانیہ سعید بطور زرگونہ، ہلمند کی خالہ ہانیہ عامر بطور گلمینہ ہلمند کی خالازاد کا کردار بخوبی نبھایا ہے۔ علاوہ ازیں احسن نعمان نے گل بادام ایک مزاحیہ کردار، عمیر رانا نے مستان سنگھ کے طور پر اپنا کردار نبھایا ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی پٹھانوں کے ایک گاؤں لسپیرا کے گرد گھومتی ہے۔ لسپیرا کا مطلب 10 پیر کے ہیں۔ لسپیرا میں 10 پیروں کی قبریں ہوتی ہیں۔ ڈرامہ سیریل پریزاد بلاک بسٹر ڈرامہ پریزاد ایک پاکستانی ٹی وی سیریز ہے جو ہاشم ندیم کی اسی نام کے ناول پر مبنی ہے جسے شہزاد کشمیری نے ڈائریکٹ کیا اور مومنہ دریر پروڈکشن نے اسے پروڈیوس کیا۔ یہ ہم ٹی وی پر نشر ہوا۔ ڈرامے کا کردار پریزاد ایک کالی چمڑی والا محنتی کالج کا طالب علم ہے۔ اپنی پوری زندگی میں پریزاد نے خود اعتمادی اور اعتماد کے ساتھ جدوجہد کی۔ اس نے بالآخر وہ حاصل کر لیا جس کے ایک آدمی انتہائی خواہش کرتا ہے۔ اس کے علاوہ معاشرہ اس کے بارے میں کیا سوچتا ہے وہ ہر اس شخص پر انمنٹ نقوش چھوڑ دیتا ہے جس سے وہ ملتا ہے۔ یہ ڈرامہ آپ کو اپنی شخصیت کے سامنے رکھ کر ضرور دیکھنا چاہیے، کہیں نہ کہیں آپ کو مماثلت نظر آئے گی۔